भाई, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मीर हुसैन, मीर होमियो हर्बल क्लिनिक की तरफ से हमारे ये जो प्रोग्राम है उसका मकसद सिर्फ आगाही देना है, यानी कि सेहत के अहम उसूल या ज़वाबित बताना, ताकि उसको जहन में एक बात बार बार रिपीट होती है तो इंसान को एहसास होता है कि हाँ, मुझमें कुछ कमी या खामी रह गई, डॉक्टर साहब ने याद दहानी करा दी। तो इस तरीके से ये याद दहानी का अमल है। जितना हम एक दूसरे को याद दिलाएंगे तो हमारी कोताहियाँ या हमारी कमजोरियाँ कम होते जाएंगी और हम एक बाअमल और एक अच्छे शहरी या इंसान बनेंगे। अब आपको मालूम है कि अप्रैल का महीना मुकम्मल हो गया और मई का महीना शुरू हो गया। मई, जून, जुलाई, ये 3 महीने शिद्दत की गर्मी के होते हैं। जब हमें मालूम है कि शिद्दत की गर्मी के होते हैं तो फिर हमें इसका तदारुक या इसके सद्देबाब और इसके हैंडल करने का तरीका भी आना चाहिए। तो जब भी गर्मी होती है उसके 2-3 बैड इफेक्ट होते हैं। एक ये कि लू लग जाती है या सन स्ट्रोक हो जाता है या सर में दर्द हो जाता है या मतली उल्टी आने लगती है वगैरह। तो ये सब इस वजह से होता है कि हमारा जिस्म का दर्जे हरारत साढ़े 37 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है या 97 फ़ारेनहाइट, और बाहर का दर्जे हरारत 37, साढ़े 37 से बढ़कर 40, 42, 44 तक चले जाता है। तो जाहिर बात है ये तमाम गर्मी का असरात आपके जिस्म पे पड़ते हैं और उस गर्मी के असरात से आपको हिद्दत तपीश महसूस होती है। तो पहले ज़माने में एक तरीक़ेकार था कि जब भी सफ़र पे जाते थे गर्मियों के तो कोई भी ठंडी मशरूब या ठंडे मशरूबात इस्तेमाल कर लिए जाते थे। अच्छा, अल्लाह ताला का एक निज़ाम है या कायनात का उसूल है कि गर्मी के मौसम में कुछ ऐसे फल आते हैं जो गर्मी का तदारुक करते हैं और सर्दी के मौसम में ऐसे फल आते हैं जो सर्दी का तदारुक करते हैं। हमें उन फलों को या सब्जियों को अपने साथ इस्तेमाल में रखना चाहिए। वो हमें क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी देते हैं, फ़रहत भी देते हैं। मसलन अब वो फालसे का मौसम आ गया, आपको दिन में एक मरतबा फालसे का शरबत बना लीजिए और उसको अपने मशरूबात में शामिल कीजिए। उससे क्या है कि आपके जिस्म में गर्मी और जिगर की खराबी दूर हो जाएगी। इसी तरह से तरबूज इस वक्त एक आम फल है, बहुत सस्ता फल है। आप वो तरबूज काट के भी खा सकते हैं, सलाद के तौर पर उसमें चाट का मसाला डाल के खा लें, या जैसे उसका शरबत बना कर पी लें या जूस पी लें। तो ये तमाम चीज़ें एहतियाती तदाबीर से ये होगा कि आपकी ग़िज़ाई क़िल्लत भी पूरी हो जाएगी, एक एनर्जी भी आ जाएगी और जो गर्मी की शिद्दत है वो कम हो जाएगी। इसी तरह से लस्सी इस वक्त इन गर्मियों में एक नेमत से कम नहीं, बल्कि मैंने अक्सर कहा भी है और हमने खुद भी देखा है गांव देहातों में कि दोपहर का खाने में लोग रोटी कम कर देंगे और लस्सी के साथ एक रोटी, आधी रोटी लस्सी के साथ पी ली या सिर्फ लस्सी ही पी लिया और दोपहर में खाना नहीं खाया और वो खुशाक बशाक और पूरी मतलब उनको तवानाई मिल गई। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम किसी होटल में या किसी ऑफिस में या घर में बैठकर पूरा खाना मुकम्मल खाएं, यानी कि सालन भी हो, चावल भी हो, रोटी भी हो, गोश्त भी हो, दाल भी हो। अगर आपको तबीयत गर्मी की वजह से नहीं खाना चाहती तो आप लस्सी पी लें। लस्सी वो तमाम चीज़ें आपको दे देगी जो एक जिस्म में चाहिए। अच्छा, इसी तरीके से आप दही रोटी खा लें, दही चावल खा लें, ये भी आपके लिए एक ग़िज़ाई सूरत है। और आप हल्की सी खिचड़ी पका लें, उसके साथ दही खा लें, कोई भी किस्म का रायता
کھیرا یا لوکی ڈال کر بنا کر کھا لیں۔ تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ گرمی میں ان چیزوں کا استعمال رکھیں بالمقابلہ گرم مسالے کی چیزوں کے۔ بریانی، قورمہ، اس طریقے کی چیزوں سے اوائڈ کریں، پرہیز کریں، احتیاط کریں، کیونکہ یہ تمام چیزیں جسم میں گرمی پیدا کرتے ہیں، پھر اس سے گرمی دانے وغیرہ ہوتے ہیں اور خارش کا سبب بنتے ہیں۔ اس لیے کوشش یہ کریں کہ گرم غذائی کھانے کے بجائے سادہ غذائی کھانے کھائیں، سادہ مشروبات پئیں۔ اور جیسا کہ میں نے کہا فالسے کا موسم ہے، اس کے بعد آلو چا آ جائے گا، اس کا موسم ہے، تو یہ ساری چیزیں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور تربوز کا استعمال کریں، لسی کا استعمال کریں، جو یا ستو کا استعمال کریں۔ تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس سے آپ کی ایک غذائی مرکبات ہیں، جس سے آپ کی ٹونک یا جسم میں فرحت بھی آئے گی، توانائی بھی آئے گی اور گرمی بھی محسوس نہیں ہوگی۔ اگر بعض لوگ روح افزا یا جام شیری وغیرہ استعمال کرتے ہیں، وہ بھی اچھا ہے، کیونکہ اس میں بھی ارقیات پھلوں کے ہوتے ہیں، خصوصاً عرق گلاب وغیرہ شامل ہوتا ہے، جس سے ایک تازگی اور دل کو فرحت ہوتی ہے۔ تو میرے کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ گرمیوں میں آپ غذاؤں میں وہ چیزیں غیر ضروری دوپہر سے بچیں۔ بچوں کی عادت یہ ہوتی ہے کہ گھر میں دوپہر میں صحن یا ورانڈے میں کھیلتے ہیں، تو پہلے زمانے میں بچوں کو دوپہر میں سلا دیا جاتا تھا یا کوئی بھی انڈور ایکٹیویٹی دے دی جاتی تھی تاکہ بچے گھر کے اندر رہیں، اور عصر کی نماز کے بعد جب تھوڑا سا سورج کم تمازت میں آتا ہے تب بچوں کو کھیلنے کی اجازت دی جاتی تھی۔ تو کوشش یہ کریں غیر ضروری گرمی سے بچیں۔ پھر بھی اگر گرمی میں آپ کو جانا آنا ہوتا ہے تو پھر کوشش یہ کریں کہ پانی زیادہ پئیں، اور اگر بلڈ پریشر نہیں ہے تو پھر نمک اور چینی ملا کر پانی پی لیں۔ یہ ایک طرح سے ڈی ہائیڈریشن کو روکنے کا آسان طریقہ ہے، یا جسے ہم نیمکول کہتے ہیں۔ یہ دیسی نیمکول ہے کہ ایک چائے کی چمچ چینی میں تھوڑا سا نمک ملایا اور پانی میں حل کیا۔ اچھا، ورنہ آپ لیمو پانی بھی پی سکتے ہیں۔ میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اگر آپ کو بازار میں، باہر دکانوں پہ شاپنگ کرنے یا آفس میں جاتے ہیں تو ہر 2 گھنٹے کے بعد ایک گلاس پانی کسی بھی شکل میں پینے کی کوشش کریں تاکہ ڈی ہائیڈریشن نہ ہو۔ گرمی میں پانی کا پینا بہت ضروری ہے۔ پانی نہیں پیئیں تو ٹاکسک لیول بڑھتا ہے، یوریک ایسڈ بڑھتے ہیں، پیشاب کم آئے گا، پیشاب جلن سے آئے گا، پیشاب میں پیلا پن آ جائے گا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ پانی پئیں تاکہ وقت پہ پیشاب آئے۔ وہ آدمی ہر 2-3 گھنٹے کے بعد پیشاب کرے تاکہ گندگی دور ہو اور وہ صحت مند رہے۔ شکریہ۔